जर्नलिस्ट का काम सवाल करना होता है, जी बहस करना नहीं होता। लाहौर का पूरा मीडिया मौजूद था। डीआईजी ऑपरेशन ने पूरी बात की, इतने लोग गिरफ्तार हैं, वहां का माहौल ये तसर दे रहा था कि डीआईजी साहब आप जो मर्जी कहो असा तो गल मननी नहीं है। आप यही समझ लें कि सहाफियों के डीआईजी साहब के साथ बहुत से गिले हो सकते हैं। ये शिकवे, ये गिले ऑन कैमरा करने की बजाय हम वैसे भी कर सकते हैं। मैं ना मानू वाली बात, ये कोई अच्छी बात बज़ाहिर तो कुछ लोग बड़े खुश हुए होंगे कि ये जी ये देखे तमाशा लगा हुआ है। 2 गैर मुल्की खवातीन का अगवा था, उसमें कहा गया कि जी उन पे हुआ है, उनके साथ हुआ है, बड़े घराने का नाम आया कि उनका बरखुरदार इसमें शामिल है। सोशल मीडिया की रिपोर्टिंग और डीआईजी ऑपरेशन की पहले दिन की जारी करदा एक प्रेस रिलीज, उसमें तजाद जो है वो मीडिया के मुताबिक पाया जाता है। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुहा राशिद। नाज़रीन, कुछ दिनों पहले एक वाकया पेश आया था जब 2 गैर मुल्की खवातीन के साथ पाकिस्तान में की गई का निशाना बनाया गया और उनसे तवान का मुतालबा किया गया। ये वाकया जो था बहुत ज़्यादा इसने हाइप क्रिएट की और हर तरफ यही वाकया डिस्कस हो रहा था। जिसके बाद डीआईजी फैसल कामरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनकी मीडिया से काफ़ी ज़्यादा बहस हुई, जिसके बाद ये भी वाकया अब सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा तनकीद हो रहा है। आखिर ये सारा मामला क्या हुआ, हम जानते हैं सीनियर क्राइम रिपोर्टर यूनुस भाट से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर बताइएगा कि ये वाकया तो जो पेश आया उसके बाद डीआईजी फैसल कामरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो की, लेकिन वहां पर मीडिया के साथ बहस किस बात पे हुई? जी ज़ुहा, बिल्कुल आप जिस तरह बता रही हैं कि ये वाकया एक बहुत बड़ा वाकया था। अगर ज़ुहा हम इसकी संगीनी के हवाले से देखें तो लाहौर में वाकया जो पेश आते रहते हैं, उन वाकयात में ये सबसे बड़ा वाकया कहा जा सकता है। जी इस वाकया के हकायक क्या थे, इसमें जो असल सूरत हाल थी वो अभी चीज़ें चल रही थी, तो डीआईजी ऑपरेशन ने ये बेहतर समझा कि ये सारी चीज़ें जो सामने आ रही हैं या असल हकायक हैं वो मीडिया तक बताए जाएँ। जी जी इसलिए उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। 2 गैर मुल्की खवातीन का अगवा था, उसमें कहा गया कि जी उन पे हुआ है, उनके साथ हुआ है, बड़े घराने का नाम आया कि उनका बरखुरदार इसमें शामिल है, नवासा शामिल है। तो वाक़े की इस हवाले से भी ज़्यादा संगीनी बन गई थी। जी अब अगर हम बात कर रहे हैं तो हम इस पे अपनी एक राय दे सकते हैं। अदारे जब कोई बात करते हैं वो उसकी इन्वेस्टिगेशन के बाद बात करते हैं, वो पूरी तहकीकात करते हैं। तो डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान क्योंकि वाक़े के लेके जब ये सरजद हुआ है, जब उन तक इत्तला पहुंची, वो असल सूरत तो सारी वो ही जानते थे हाँ कि जी ये वाकया किस तरह पेश आया। उन्होंने इस हवाले से एक पहले जो प्रेस रिलीज़ जारी की, उसमें मीडिया को बताया गया। तो उसके बाद सोशल मीडिया ने एक अपनी रिपोर्टिंग की। तो सोशल मीडिया की रिपोर्टिंग और डीआईजी ऑपरेशन की पहले दिन की जारी करदा एक प्रेस रिलीज़, उसमें तजाद जो है वो मीडिया के मुताबिक पाया जाता है। तो डीआईजी साहब, आप जो बात कर रहे हैं हम इससे इत्फाक नहीं करते। देखें, जर्नलिस्ट का काम सवाल करना होता है, जी बहस करना नहीं होता। हम बहसीत जर्नलिस्ट, बहसीत एक सहाफ़ी, बहसीत एक क्राइम रिपोर्टर, पुलिस अफसर के साथ कोई सवाल पुटअप कर सकते हैं, वो जवाब दे या ना दे, सारी चीज़ें ऑन रिकॉर्ड सामने आ रही होती हैं। लोग देख रहे होते हैं कि इसका जवाब दिया गया है, लोग देख रहे होते हैं कि इसका जवाब नहीं दिया गया। इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई। लाहौर पुलिस की जानब से एक बाकायदा जो एक इन्विटेशन था वो जारी किया गया। लाहौर का पूरा मीडिया मौजूद था। तो वहाँ एक जो माहौल पैदा हुआ, कोई भी किसी भी मामले में जहाँ कोई कशीदगी पैदा होगी, लोग उसको अच्छा नहीं समझते कि ये नहीं होना चाहिए। तो ये इस वाक़े में भी जो कुछ हुआ इंतहाई अफसोसनाक है, नहीं होना चाहिए था। डीआईजी ऑपरेशन ने पूरी बात की। पूरी बात के दौरान उन्होंने बताया कि ये वाक़या जब पेश आया है, पुलिस ने इसमें ये किया है, इतने लोग गिरफ्तार हैं और हमारी टीम ने वज़ीर-ए-आला पंजाब की हदायत पर अब तक की तफ्तीश, अब तक की कार्रवाई जो है वो यहाँ तक पहुँचाई है। उन्होंने बाकायदा जो अपनी तहकीकात थी वो सीसीटीवी के कैमरों की रोशनी में बताई। उन्होंने मीडिया के सामने वो मोबाइल रिकॉर्ड दिखाया। उन्होंने सारी वो चीज़ें ज़बानी कलामी नहीं, एक वाक़याती शहादतों के साथ बयान किया। जी अब वहाँ का माहौल ये तसर दे रहा था कि डीआईजी साहब आप जो मर्जी कहो असा तो गल मननी नहीं है।
سر اور اگر ہم صحافیوں کے سوال دیکھیں تو صحافی تو اپنے پہ لے کے جا رہے تھے کہ آپ ہمارا فون نہیں اٹھاتے. جی آپ دیکھیں ایک پریس کانفرنس میں ڈی آئی جی صاحب جو کہ لاہور کے ایک آپریشنل کمانڈر ہیں وہ بات کر رہے ہیں تو ہمیں ان کے جو بیان کی گئی پریس کانفرنس تھی صرف اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم سوالات کر سکتے ہیں. کوئی بھی افسر ہو جو بات کر رہا ہو تو ہمیں اس کا جواب دینا چاہیے, جو سوال کرنا چاہیے جس کا پولیس افسر کو جواب دینا چاہیے. اب پولیس افسر نے جب پریس کانفرنس کر لی تو اس کے بعد ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پریس کانفرنس کے بعد جو چیزیں جرنلسٹ سوالیہ سمجھ رہا تھا وہ ڈی آئی جی آپریشن پہ سوال پٹ اپ کیا جاتا. بالکل ڈی آئی جی آپریشن اس میں جواب دیتے, جو بھی جواب دیتے وہ سننا چاہیے تھا, تحمل مزاجی سے کام لینا چاہیے تھا, یہ واقعہ پیش نہیں آنا چاہیے تھا. جی میڈیا اور پولیس کا یہ جھگڑا خوش عین نہیں ہے, اس میں پولیس کو بھی لوگ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, میڈیا کو بھی بنا رہے ہیں. لیکن اگر میں پروفیشنلی بات کروں تو میں یہی کہوں گا کہ جب ہم نے یہاں پہ تھوڑا سا غلط یہ ہمیں جب حوصلے سے اس کی پریس کانفرنس سننے کے بعد یہ جو اقدام ہے اس کو لوگ جمہوری اقدام نہیں کہتے, اس کو لوگ ہماری جو صحافتی ذمہ داریاں ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے پوری نہیں کی. آپ یہی سمجھ لیں کہ صحافیوں کے ڈی آئی صاحب کے ساتھ بہت سے گلے ہو سکتے ہیں جی, تو یہ فورم گلے شکوے کرنے والا موقع نہیں تھا. بالکل یہ شکوے یہ گلے آن کیمرہ کرنے کی بجائے ہم ویسے بھی کر سکتے ہیں. سی سی پی لاہور بیٹھے ہیں, آئی جی صاحب بیٹھے ہیں, وزیر اعلیٰ پنجاب بیٹھی ہیں, اس موقع پر جو کچھ بھی ہوا یہ اچھا نہیں ہوا. ڈی آئی جی آپریشن نے جو باتیں کی ہمیں سوالات کی صورت میں ڈی آئی صاحب سے جواب مانگنا چاہیے تھا. ہم نے پہلے ہی ایک ذہن بنا لیا اگر کہ ہم نے ان کی بات ہی نہیں سننی, میں نہ مانوں والی بات, یہ کوئی اچھی بات نہیں ہوتی. سر اس کے بعد سوشل میڈیا پہ بھی یہ ٹرینڈ بالکل چل رہا ہے, ہر کوئی فیصل کامران صاحب کو تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے. آپ نے بالکل صحیح کہا کہ فیصل کامران اور صحافیوں کے اس جھگڑے کو ایک ٹاپ ٹرینڈ کے طور پر سوشل میڈیا جو ہے وہ دیکھ رہا ہے. بار بار اس حوالے سے ویلاگ ہو رہے ہیں, بار بار اس حوالے سے ہر بندہ اپنی سوچ کے مطابق بات کر رہا ہے. تو میں یہی کہوں گا کہ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران بظاہر تو اچھی شہرت کے حامل ہے جی, ان کی شہرت تو داغدار نہیں ہے کہ ہم یہ کہہ سکیں گے کہ ڈی آئی جی تو جناب فلاں کیس میں اس کے اوپر الزام ہے, فلاں تحقیقات میں اس کے اوپر الزام ہے, فلاں معاملے میں اس کے اوپر الزام ہے. یہ چیزیں جب ایسی نہیں ہیں تو پھر ہر چیز کو ہمیں نیگیٹو نہیں دیکھنا چاہیے. بالکل ہمیں ہر چیز کو موقع محل کے مطابق دیکھنا چاہیے. اس پریس کانفرنس میں جو جرنلسٹ ہیں انہیں سننے کے بعد صرف سوال کرنے چاہیے تھے. سننے کے بعد جو چیزیں متنازع تھیں, جو صحافیوں کے نزدیک تھی, پولیس کے نزدیک تو کوئی چیز متنازع نہیں تھی. وہ تو بتا رہے تھے کہ ہم نے اس طرح انہیں ریکور کیا ہے. اگر جرنلسٹ یہ بات نہیں مانتے کہ ریکور کیا ہے تو سوال کر سکتے ہیں نا, تحقیقات تو نہیں کر سکتے. ہمیں کوئی انویسٹیگیشن ادارہ نہیں ہے, ہم کوئی اپنا ایک موقف بیان کرنے کے لیے سوال کر سکتے ہیں. ہم کسی واقعے میں کسی تفتیش پر متاثر نہیں ہو سکتے. تو یہ جو بھی ہوا اسے میں کہوں گا کہ اچھا نہیں ہوا. لاہور پولیس کے صحافیوں کی جانب سے یہ جو اقدام ہے اسے کوئی اپریشیٹ نہیں کیا جا رہا. لیکن میں ایک بار پھر یہ بھی ضرور کہوں گا کہ ایسے معاملات سے بچنے کے لیے آنے والے وقت میں جو ہے وہ خوشگوار ماحول پیدا کرنے کے لیے جو یہاں چیزیں کشیدگی کا باعث بنی ہیں اس پر بھی بالکل غور و فکر ہونا چاہیے, اس پر توجہ دینی چاہیے. ڈی آئی جی آپریشن اگر کام اچھا کر رہے ہیں تو اس کے اچھے کام کو سراہنا چاہیے. اگر کہیں کوئی بات سوال پوچھنے والی ہے تو سوال کی صورت میں بات کرنی چاہیے, ہمیں اپنا اس کو ذاتی انا سمجھ کے, یا میرا اگر ڈی آئی جی کے ساتھ اچھا تعلق نہیں ہے تو یہ موقع یہ نہیں ہے کہ ڈی آئی جی کے ساتھ میں جھگڑ پڑوں یا میں کھڑا ہو کے ایسی بحث شروع کر دوں. تو میں ایک سوال کر سکتا ہوں کہ ڈی آئی صاحب نے اس پریس کانفرنس میں آپ نے یہ بات کی ہے, ہمارے نزدیک یہ حقائق ہیں, تو آپ اس کا جواب دیں کہ اس کا جواب کیا ہے. تو اس میں جو بھی ملزم تھے انہوں نے بتایا ہم نے گرفتار کیے ہیں. انہوں نے کہہ دی 8 ملزمان جو ہیں اس کیس میں گرفتار ہو چکے ہیں, ایک بڑے گھرانے کا جو ملزم ہے وہ بھی گرفتار ہے. تو بظاہر تو دیکھیں کہ پولیس کی اچھی کارکردگی ہے. ہم یہ تو نہیں انہیں کہہ سکے کہ بھئی آپ نے تو کیا ہی کچھ نہیں. ہم یہی کہہ سکتے ہیں نا کہ آپ جی یہاں پریس کانفرنس تو کر رہے ہیں لیکن آپ کے وہ کھاتے میں تو کچھ بھی نہیں ہے.
आपकी पटारी में तो बिल्कुल कोई चीज ही नहीं है भाई। वो एक लेके आया कि 8 लोग पकड़े हैं और उन्होंने कह जी मुकदमा दर्ज किया है, इसमें कोई बासर मुलजम भी बच नहीं पाया। वज़ीर आला पंजाब ने जो हदायत जारी की हैं हमने उस पर अमल दरामद किया है। तो सवाल ही सवाल रहना चाहिए, किसी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में हो या कोई भी इस तरह का मौका हो, जर्नलिस्ट को ज़ाती अपनी अनाज समझ के कोई भी गुफ्तगू, कोई भी बहस इस तरह नहीं करनी चाहिए कि जिससे हमारे अदारे जो है वो भी समझें कि हमारे जर्नलिस्ट एक पुलिस के साथ मुहाजराई पे जा रहे हैं, और लोग भी ये समझें और पब्लिक भी ये समझे। बज़ाहिर तो कुछ लोग बड़े खुश हुए होंगे कि ये जी ये देखें तमाशा लगा हुआ है, लेकिन ये अच्छी बात नहीं है। ये मुल्क की साख का मामला है, ये हमारे अदारों की साख का मामला है। अगर अदारे कहीं गलत करेंगे तो खुद ब खुद काबू आ जाएंगे। तो मैं यही कहूँगा कि ये मौका हमें लड़ने झगड़ने का नहीं था। इस पर जो है हमें बड़ा ही एक पेशेवराना तरीके से, बड़ा प्रोफेशनल तरीके से इस मामले को हैंडल करना चाहिए था। साफियों की तरफ से ये जो कुछ भी हुआ है अच्छा नहीं हुआ। डीएजी ऑपरेशन के साथ हमारा झगड़ा नहीं बनता था इस मौके पे, जो कि मेरे ख्याल में आइंदा नहीं होना चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया सर। जी तो नाज़रीन, ये हमारे साथ यूनुस बाट साहब मौजूद थे। इसी के साथ अपनी मेज़बान ज़ोहा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।